अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम ज़करिया है और आप मुझे एक दफ़ा फिर देख रहे हैं नश्तर न्यूज़ के ऊपर। कराची में इस वक्त दो अफवाहें इंतहाई तेज़ी के साथ गर्दिश कर रही हैं, जिसमें से पहली अफवाह तो ये है कि अल्ताफ़ हुसैन और MQM लंदन के साथ इस्टेब्लिशमेंट की कोई बात हो रही है, जिसके बाद अल्ताफ़ हुसैन और MQM लंदन कराची की सियासत में कोई किरदार अदा करने वाले हैं। इस हवाले से MQM के एक सीनियर रहनुमा तारिक जावेद साहब का एक व्हाट्सएप जो है वो ज़ेर गर्दिश है, व्हाट्सएप वीडियो जो है वो ज़ेर गर्दिश है, जिसके अंदर उन्होंने MQM के ऐसे तमाम कारकुनान जो कि किसी भी वजह से MQM के दूसरे गुरोहों जैसे कि PSP, MQM बहादराबाद या महाजिर कौमी मूवमेंट हकीकी के अंदर शमूलियत इख्तियार कर ली है अपनी जान बचाने के लिए या अपनी हिफाजत के लिए, तो वो उनसे कहा गया है, तारिक जावेद की जानिब से ये कहा गया है कि वो इन तमाम गुरोहों को छोड़कर अपने घर पे बैठ जाएं और जब तंजीमी सेटअप यानी कि MQM लंदन का तंजीमी सेटअप मुकम्मल हो जाएगा तो उनसे राब्ता कायम कर लिया जाएगा। दूसरी जानिब अल्ताफ़ हुसैन ने पिछले दिनों अपने कारकुनान से एक टेलीफोनिक खिताब किया। ये कब हुआ, कहाँ हुआ, इसके बारे में मेरे पास मालूमात दस्तयाब नहीं है, लेकिन बहरहाल एक उसकी ट्रांसक्रिप्शन मुझे हासिल हुई है जो कि PDF के शक्ल में मेरे पास आई, जिसमें अल्ताफ़ हुसैन ने जहाँ एक तरफ अपना वही पुराना नैरेटिव दोहराया कि ये पंजाबिस्तान है, ये फ़ौज है, ये है, वो है, जो कि वो जहर उगल रहे हैं काफ़ी अरसे से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज के ख़िलाफ़, उससे हटकर उन्होंने एक बात फिर ये दोहराई है कि उन्हें वो किसी भी किस्म के किसी जो उनके पुराने साथी थे जिन्होंने उनके साथ बेवफाई की, कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। और 90 का ताला अगर कभी फिर अगर खुला तो वो इनके वो साथी खोलेंगे जो उनसे बावफा रहे, यानी कि वो लोग जो कहीं शामिल नहीं हुए और वो कस्म पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, क्योंकि बहरहाल उनके खिलाफ रियासत की जानिब से एक क्रैकडाउन हो रहा है। दूसरी जो अफवाह ज़ेर गर्दिश है वो ये है कि कराची की सियासत में साबका गवर्नर इशरत उल इबाद को उतारने की तैयारियां हैं। अब पिछले दिनों फारूक सत्तार भी उनसे दुबई जाकर मिले हैं और बाहिमी दिलचस्पी के उमूर पे तबादला ख्याल किया है। इशरत उल इबाद सबसे तवील अरसे सिंध के गवर्नर रहे और MQM के बहुत पुराने कारकुन थे। MQM यानी वो MQM जो इस वक्त MQM लंदन कहलाती है और टूटने के बाद वो MQM बहादराबाद हो गई। इशरत उल इबाद ने किसी भी गिरोह में शमूलियत इख्तियार नहीं की और उन्होंने अपनी एक इनफरादी हैसियत बरकरार रखते हुए सियासत से किनारा कशी कर ली थी, लेकिन उनसे पीपल्स पार्टी वालों ने भी मुलाकात की और अब फारूक सत्तार भी जाकर मिलकर आए हैं या अभी वहीं होंगे मेरे ख्याल से। तो देखने वाली बात यह है कि क्या जो सियासी भूचाल इस वक्त पाकिस्तान की फिजाओं पर है और बात हो रही है कि इमरान खान की हुकूमत कभी भी फारिग हो सकती है या कम से कम इमरान खान कम से कम ज़रूर फारिग हो सकते, तो उसके बाद क्या री इलेक्शन करवाए जाएंगे? तो अगर री इलेक्शन होता है तो दो सूरत हालें सामने आती हैं कि क्या MQM लंदन जो इस वक्त एक तरीके से अताप का शिकार है, वो कराची की सियासत में किसी किस्म का हिस्सा लेगी, तो जहाँ तक मेरी ज़ाती राय है ऐसा होना बिल्कुल नामुमकिन है। MQM लंदन और अल्ताफ़ हुसैन को कभी भी कराची की सियासत में फ़िलहाल ऐसी कोई सूरत हाल नज़र नहीं आ रही कि उन्हें हिस्सा लेने दिया जाएगा। और रियासत का जो इनके MQM लंदन के कारकुनान के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन है वो जारी है। मुख्तलिफ़ ख़बरें आती रहती हैं, कभी कराची यूनिवर्सिटी से असला पकड़ा जाता है, कभी वाटर बोर्ड से असला पकड़ा जाता है, कभी कहीं से पकड़ा जाता है। बहरहाल हुकूमत का जो रियासत का जो ऑपरेशन है वो MQM लंदन और अल्ताफ़ हुसैन के कारकुनान के ख़िलाफ़ जारी है। तो मुझे ऐसी कोई सूरत हाल नज़र नहीं आती कि अल्ताफ़ हुसैन को या उनकी MQM लंदन को दोबारा से कराची की सियासत में किसी तरीके का कोई हिस्सा लेने की इजाज़त दी जाए। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जिस वक्त अल्ताफ़ हुसैन को और MQM को कराची की सियासत से अलग किया गया था, यानी कि 22 अगस्त 2016 में, उसके बाद MQM बहादराबाद कायम की गई, तो कराची की सियासत में बहरहाल ये बात एक बिल्कुल साफ है कि अल्ताफ़ हुसैन का बहुत बड़ा वोट है। ये बात इस्टेब्लिशमेंट माने या ना माने, लेकिन अल्ताफ़ हुसैन अभी भी यहाँ पर एक हैसियत रखते हैं। उनका कैरिज़मा अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है, बावजूद इसके कि उनको बताया गया है कि उनके राज से ताल्लुक़ात हैं या वो पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्विस रहे हैं, लेकिन ये अब रियासत की बदकिस्मती है कि कराची की आवाम अल्ताफ़ हुसैन के अलावा किसी और का नाम सुनने को तैयार नहीं है। उसकी मिसाल ऐसे है कि इस्टेब्लिशमेंट ने सबसे पहले कोशिश की कि जनाब MQM हकीकी को, आमिर खान जो कि आज MQM बहादराबाद के करता धरता बने फिर रहे हैं, आमिर अहमद को और अमीनुल हक को
اور 2-4 بدر اکرام کو 2-4 ایسے لوگ تھے جن کو ایم کیو حقیقی کی شکل میں کراچی میں لانچ کیا گیا تھا، مگر وہ پاپولیرٹی یا مشہوری یا جو وہ سمجھیے کہ ایکسیپٹنس لینے میں وہ ناکام ہو گئے. جبکہ دوسری طرف اس کے فوراً ہی بعد تو نہیں، لیکن اس کے بعد یعنی کہ کچھ عرصے کے بعد پی ایس پی کو کراچی کی سیاست میں لانچ کیا، جس کے کرتا دھرتا مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی ہے. لیکن باوجود اس کے کہ مصطفیٰ کمال کا ٹریک ریکارڈ بحیثیت ناظم کراچی بہت اچھا ہے، وہ ابھی تک کراچی والوں کا دل جیتنے میں کامیاب نہیں ہوئے ہیں. دوسرا مسئلہ ان کے ساتھ یہ ہے کہ ایم کیو ایم کے جتنے قاتل، ڈاکو، چور، دہشت گرد جو تھے، انہوں نے ان کو ڈرائی کلیننگ کی فیکٹری لگا کر اپنے پاس بھرتی کر لیا ہے. لہٰذا ان کی طرف سے کراچی والوں کو ایک دھڑکا ہمیشہ لگا رہے گا کہ یہ جماعت کبھی بھی ایکسٹریمسٹ ہو سکتی ہے. تیسری طرف ایم کیو ایم بہادر آباد ہے، جس کے اس وقت کرتا دھرتا جو ہے وہ عامر خان ہے. بظاہر ڈاکٹر خالد مقبول کو سامنے رکھا گیا، لیکن یہ جو جانتے ہیں معاملات کو وہ جانتے ہیں کہ عامر خان ہی سارے معاملات چلا رہے ہیں، اور عامر خان کی حیثیت ایک غدار کی سی ہے کراچی والوں کی نظروں میں. یہ ایک بالکل سامنے والی بات ہے، کیونکہ ان کے خلاف یہ الزام ہے کہ انہوں نے کئی ہزار مہاجر لڑکے مروا دیے، جس کی یہ معافی بھی مانگ چکے ہیں سر عام. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ قاتل کو معافی دے کے واپس سے اسی جماعت کا سربراہ بنا دیا جائے؟ تو میں اپنے دیکھنے والوں کو صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ کیونکہ یہ چیز سامنے نظر آ رہی ہے کہ عمران خان کی حکومت شاید کچھ ہی دنوں کی مہمان ہے، یا کم سے کم عمران خان کچھ ہی دنوں کے مہمان ہیں، تو اب یہ نئی صف بندیاں ہو رہی ہیں. اور دیکھنے والی بات یہ ہے کہ کیا ڈاکٹر عشرت العباد کو ایک نئی پارٹی بنا کر، ایک تیسری ایم کیو ایم، چوتھی ایم کیو ایم یا پانچویں شاید ایم کیو ایم بنا کر کے کراچی میں داخل کیا جائے گا، تو کیا وہ کراچی کے عوام کا دل جیتنے میں اور خاص طور پہ ووٹ لینے میں وہ دیکھیں، ووٹ کی بات تو جانے دیجئے، ووٹ تو ڈل جاتے ہیں، تو کیا وہ کراچی کا پاپولر ووٹ لینے میں کامیاب ہوں گے؟ جہاں تک میری ذاتی رائے ہے، ایسا کوئی سلسلہ مجھے نظر نہیں آتا. اور اگر ایسا سوچ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ، تو وہ ایک اور نئے جو ہے وہ خلا کی طرف بڑھ رہی ہے، جس میں کراچی کی سیاست میں وہ خلا بدستور موجود رہے گا، جو کہ 22 اگست 2016 کے بعد سے نظر آ رہا ہے. یہ میں پہلے بھی ایک ویلاگ کر چکا ہوں کہ کراچی اس وقت سیاسی یتیمی کا شکار ہے، کیونکہ کراچی والے جو ہیں وہ نہ تو پی ٹی آئی والوں سے پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی ہمارے کاموں کا کیا ہوا. کام جیسے کہ گٹر لائن، سڑکیں، جو بلدیاتی کام ہے بنیادی طور پہ، کیونکہ بلدیہ بنانے کو راضی ہی نہیں ہے اس وقت سندھ حکومت، اور ایسا کوئی فی الحال چانس بھی نظر نہیں آ رہا کہ بلدیاتی الیکشن ہوں، بلکہ میں جو قومی اسمبلی کے الیکشن ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو صورتحال جوں کی توں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ کچھ دنوں میں ان معاملات پر سے گرد ہٹے. تو جب گرد ہٹے گی تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا صورتحال سامنے آتی ہے. اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، اور آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنا بہت خیال رکھیے، اور اپنے ارد گرد والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے، کیونکہ اس وقت مہنگائی کا طوفان جو ملک میں آیا ہوا ہے، اور آج 14 نومبر ہے، کل ہے 15 نومبر. کل امید تو یہی کی جا رہی ہے کہ عمران خان ایک دفعہ پھر پیٹرول کے پیسے بڑھوا دے گا. 10 روپے کی سمری جو پہلے ہی اوگرا جا چکی ہے، اور سننے میں آ رہا ہے کہ 8 روپے کا اضافہ متوقع ہے. تو جو مہنگائی آ رہی ہے، جس طریقے سے لوگ بھوکے مر رہے ہیں، تو اگر ہم ایک دوسرے کا ساتھ ہاتھ پکڑ کے چلیں گے تو اس کرائسس سے نکل جائیں گے. ورنہ انتہائی معذرت، پاکستان اس مہنگائی میں ایک شدید ترین بحران، جس کو مجھے معذرت کے ساتھ کہنے کی اجازت دیجیے، ایک بڑی خانہ جنگی کی طرف بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اللہ حافظ.